दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। तरन्नुम हामिद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने NDMA को हिदायत की है कि वो तूफ़ानी बारिशों के दौरान आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात करे। नायब वज़ीर आज़म ने दौलत मुश्तरका के साथ शराकत दारी के हवाले से पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर दिफ़ा ने कहा है कि चीफ जस्टिस के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ और बेबुनियाद प्रोपेगंडे में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कानून अपना रास्ता अपनाएगा। वज़ीर मनसूबाबंदी ने मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए हुकूमत के 5ES फ्रेमवर्क पर अमल दरामद के अज़्म का इयादा किया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा कश्मीर की आबादी के तनासुब को तब्दील करने की भारतीय हुकूमत की कोशिश को मुस्तरद कर दिया है। और 18 साल से कम उम्र खिलाड़ियों की एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप में आज बहरीन में पाकिस्तान और भारत मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कुदरती आफात से निमटने के इदारे को हिदायत की है कि मौजूदा मूसलाधार बारिशों के हवाले से लोगों के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ौरी इक़दामात करे। एक बयान में उन्होंने NDMA को हिदायत की कि वो किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमतों की मदद करे। शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद इंतज़ामिया को पानी की निकासी और आवाम को सहूलियात फराहम करने की भी हिदायत की। इदारों के दरमियान ताउन की ज़रूरत पर जोर देते हुए उन्होंने मौजूदा सूरत हाल की मुसलसल निगरानी की भी हिदायत की। उन्होंने नशेबी इलाकों से लोगों को बरवक्त निकालने और पानी की निकासी यकीनी बनाने की भी हिदायत की। इस हवाले से उन्होंने वाटर पम्प्स और दूसरी ज़रूरी मशीनरी की फराहमी की भी हिदायत की। इसके साथ उन्होंने ज़रूरतमंदों को बरवक्त तिब्बी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाने की भी हिदायत की। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने दौलत मुश्तरका के साथ शराकत के बारे में पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इयादा किया है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में दौलत मुश्तरका की सेक्रेटरी जनरल पैट्रिशिया स्कॉटलैंड के साथ एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दौलत मुश्तरका और इसके इदारों को बहुत अहमियत देता है। उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में ये इत्तफ़ाक़ राय आलमी चैलेंजों से निमटने के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। इसहाक़ डार ने कहा कि दौलत मुश्तरका रुकन ममालिक के दरमियान हल तलब तनाज़ों के हल के लिए इक़दामात करे और उन पर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल की करारदादों और बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक अमल दरामद करवाने के लिए दबाव डाले। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान दौलत मुश्तरका के साथ ताउन में मुख्तलिफ़ शोबों में तरक्याती अहदाफ़ के हुसूल के वसी मौक़े देखता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दौलत मुश्तरका की अंदरूनी तिजारत को 2030 तक $2 खरब तक बढ़ाने के हदफ की भी हिमायत करता है। उन्होंने कहा कि इससे न सिर्फ नौजवानों के लिए मुलाजमत के मौक़े पैदा होंगे बल्कि ये दौलत मुश्तरका के रुकन ममालिक के दरमियान ताउन को भी फ़रोग़ देगा। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए दौलत मुश्तरका की सेक्रेटरी जनरल ने 2022 के सैलाब के दौरान पाकिस्तान की जानिब से दिखाए जाने वाले हौसले और अज़्म को भी सराहा। वज़ीर दिफ़ा ख़वाजा आसिफ ने कहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ इश्तियाल अंगेज़ और बेबुनियाद प्रोपेगंडा मुहिम चलाने वालों के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आज इस्लामाबाद में वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इक़बाल के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने मज़हब और सियासी मफादात के नाम पर खूनरेज़ी की कोशिश पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ख़ातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन हमारे ईमान का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट पहले ही इस मामले की वजाहत कर चुकी है। वफाकी वज़ीर ने वाज़ेह किया कि काजी फ़ाइज़ ईसा को कई सालों से मुख्तलिफ बहानों के तहत निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अदलिया के अंदर उसूल और हक़ की आवाज़ को दबाने के लिए कोशिशें हो रही हैं। कानून की हुक्मरानी की ज़रूरत पर जोर देते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि किसी फ़र्द या गिरोह की डिक्टेशन कबूल नहीं की जाएगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगंडा मुहिम की मजम्मत करते हुए वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इक़बाल ने कहा कि कोई फ़र्द या गिरोह जो अपने सियासी मफादात के लिए मज़हब के नाम पर नफ़रत के बीज बोते हैं मुस्तरद करना चाहिए। उन्होंने जोर देकर कहा कि किसी को कत्ल का फतवा जारी करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मुख्तलिफ मकतबाए फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम और हुकूमत ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया है कि किसी को भी मज़हब के नाम
پر قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ آج راولپنڈی میں علماء کرام کے ساتھ ایک مشترکہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اطلاعات و نشریات کے وزیر عطاء اللہ تارڑ نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف فتوے جاری کرنے کے عمل کی مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اپنے اردو پریس ریلیز میں اس بات کی وضاحت کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر یہ ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے ملک کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن کرنے کے لیے 5SE لائحہ عمل پر عمل درآمد کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے زور دے کر کہا کہ پاکستان کو پہلی 10 سے 15 معیشتوں کی فہرست میں شامل کرنے کے لیے امن و استحکام، پالیسیوں کا تسلسل اور اصلاحات انتہائی ضروری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ڈیجیٹل مردم شماری کرانے والا جنوبی ایشیا کا پہلا ملک ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اعداد و شمار تمام علاقوں کی ترقی کے لیے حکمت عملی بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ حال ہی میں پکڑی جانے والی کال میں خارجی نور ولی محسود غٹا حاجی کو سرکاری املاک خصوصاً اسکولوں اور ہسپتالوں پر حملے کرنے کی ہدایت دے رہا ہے۔ ان ہدایات کی بنیاد پر خارجیوں نے ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک دیہی صحت مرکز سمیت میر علی میں لڑکیوں کے اسکول کو نشانہ بنایا، ٹانک میں ایک استاد پر قاتلانہ حملہ کیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ وہ فتنہ الخوارج میں ملوث لوگوں کو معاف نہیں کریں گے۔ خارجی نور ولی محسود اور احمد حسین عرف غٹا حاجی کے خلاف کال کی بنیاد پر قانونی کارروائی نئے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ خارجی نور ولی محسود اور غٹا حاجی کے خلاف CTD پولیس اسٹیشن شمالی وزیرستان میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت FIR درج کر لی گئی ہے۔ کیری شموزئی کے علاقے میں ایک دیہی صحت مرکز پر دہشت گردی کے حملے کی بنیاد پر بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت FIR درج کر لی گئی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی حکومت کی طرف سے وادی میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوششوں کو سختی سے مسترد کر دیا ہے۔ ایک بیان میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے کہا کہ کشمیری عوام بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کی طرف سے 5 اگست 2019 کو مسلط کیے گئے غیر قانونی اقدامات کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے بھارت کے جائیدادوں کو منسلک کرنے، سرکاری ملازمتیں ختم کرنے اور غیر مقامی افراد کو علاقے میں بسانے کے ذریعے مسلم اکثریتی علاقوں میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے سمیت ظالمانہ اقدامات پر روشنی ڈالی۔ اقوام متحدہ نے گولان کے پہاڑی علاقے کے تنازع سے تعلق رکھنے والے تمام فریقین سے کہا ہے کہ وہ صبر و تحمل سے کام لیں۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کی جاری کردہ نوٹ میں اسرائیل، لبنان اور گولان کے سرحدی علاقے کے بارے میں بین الاقوامی قانون پر عمل کرنے کی اور کشیدگی ختم کرنے کے اقدامات پر زور دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے مشرق وسطیٰ کے بارے میں اقوام متحدہ کے سفیر وینسلینڈ نے فریقین سے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ علاقے مزید کسی تنازع کا متحمل نہیں ہو سکتے۔ یہ مطالبہ گولان کے پہاڑی علاقے کے گاؤں مجدل شمس میں فضائی حملوں کے دوران بچوں سمیت 12 افراد کی ہلاکت کا واقعہ پیش آنے کے بعد کیا گیا۔ 18 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کی ایشین والی بال چیمپئن شپ میں آج بحرین میں پاکستان اور بھارت مد مقابل ہوں گے۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم کی صورتحال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، بالائی اور وسطی پنجاب اور اسلام آباد میں تیز ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شام اور رات کے اوقات کے دوران شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب، سندھ اور شمال مشرقی اور جنوبی بلوچستان میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ کشمیر، شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب، سندھ، شمال مشرقی بلوچستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں شدید بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 26 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 33، کراچی 35، پشاور 30، کوئٹہ 36، گلگت 38، مری 21، مظفر آباد 28 ڈگری سینٹی گریڈ اور سری نگر 29، جموں 31 اور لیہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔